दो मुलजमान इस वाक़या के वो कबल अज़ीं अपने अंजाम तक पहुँच चुके हैं, जिसमें एक अवैस है जी। एक इरशाद है। 3 तारीख को इनका एक और साथी जो है वो कैफरे किरदार तक पहुँचा, जाहिद वो शख्स है जिसके मुतल्लिक आप जानते होंगे कि उसको टेलीफोनिकली बुलवाया गया था जी। कि तुम भी आ जाओ, यहाँ पे दावत नमरूद है। इनका जो मेन मुलज़म है, जो मास्टरमाइंड है, जिसकी इंस्टिगेशन पे ये हरामकारी हुई है, वो है इमरान। अब जो ये गिरफ्तारी का अमल है, ये कोई खुफिया नहीं किया जा रहा, ये एलानिया तौर पे पूरा शोरो गौगा करके, जैसे खेतों पे हमला करने वाले खंजीर को मारा जाता है तो वो उसकी उस खेत उजाड़ने वाले, उस इंसानियत पे हमला आवर होने वाले हरामकार इमरान को तलाश करने के लिए खंजीर की तर्ज पे ऑपरेशन कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम, डिजिटल बॉक्स के साथ मैं हूं मोहम्मद उस्मान। नाजरीन, चंद रोज़ पहले चूंकि इलाके में एक खातून के साथ उसके शौहर के सामने ज़्यादती की जाती है। हमने अपने पिछले व्लॉग में भी आपको बताया था कि किस तरह से पुलिस ने उसके 2 मुलजिमान को कैफरे किरदार तक पहुंचा दिया, जो कि अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हो गए थे। मेरे साथ सीनियर पुलिस ऑफिसर ज़हीरुद्दीन बाबर अवान साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि जो मुलजिम बच गए थे उनका क्या बना, और इस चीज़ को, इस रेपिस्ट गैंग को और इस तरह के जो लोग हैं जो कि इस तरह की वारदातों में मुलव्विस होते हैं, उनको रोकने के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सर आप तो वाकिफ़ ही होंगे जिस तरह से चूंकि इलाके में ये ज़्यादती को, इस बदकारी को सर अंजाम दिया गया। सर इसके जो बाकी बच जाने वाले मुलजिमान थे उन पर क्या कार्रवाई की गई, क्या बना सर उनका? मेरा ख्याल है आप क्राइम को डील करते हैं और आप जानते होंगे कि 2 मुलजमान इस वाक़या के वो कबल अज़ीं अपने अंजाम तक पहुँच चुके हैं, जिसमें एक अवैस है जी। एक इरशाद है। उसके बाद पुलिस जो है वो उसने अपनी 4 टीमें बनाई हुई हैं सीसीडी ने, और सीआईए मॉडल टाउन जो कि अब सीसीडी मॉडल टाउन है, उसके हेड हैं डीएसपी हुसैन हैदर, उनकी ज़ेर निगरानी इंस्पेक्टर शाहिद और मोहम्मद अली, ये इस टीम को लीड कर रहे हैं। आफ्ताब फुलरवान साहब की हदायत की रोशनी में इन टीमों ने अव्वलीन सतह पे अवैस को और इरशाद को अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाया, और उसके बाद फिर 3 तारीख को इनका एक और साथी जो है वो कैफरे किरदार तक पहुंचा, जाहिद वो शख्स है जिसके मुतल्लिक आप जानते होंगे कि उसको टेलीफोनिकली बुलवाया गया था जी। कि तुम भी आ जाओ, यहाँ पे दावत नमरूद है। वो जाहिद पुलिस के हथे चढ़ जाता है, और उस जाहिद की निशानदेही पे इनका जो मेन मुलज़म है, जो मास्टरमाइंड है, जिसकी इंस्टिगेशन पे ये हरामकारी हुई है, वो है इमरान पे रेड करने के लिए ये चूंग का इलाका है, वहाँ पे दरिया की तरफ एक कच्ची हवेली है, उसकी निस्बत पता चलता है कि वो वहाँ मौजूद है। पुलिस की टीम, शाहिद इंस्पेक्टर हैं, उनकी सरबराही में वहाँ रेड करते हैं जाहिद की निशानदेही पे, और वहाँ पे पुलिस का आमना सामना हो जाता है, क्रॉस फायरिंग होती है, पुलिस भी इक्का दुक्का फायर करती है। क्योंकि पुलिस के लिए एक बड़ी मजबूरी होती है कि कहीं सीधा फायर किया जाए और पुलिस की फायरिंग से कोई बेगुनाह, कोई राहगीर, कोई मासूम बच्चा जो वहाँ मौजूद हो वो उनकी गोलियों की जद में ना आ जाए, तो पुलिस इस मामले में बड़ी मोहतात होती है। लेकिन बदकिरदार फ़िरौन सिफ्त, नमरूद सिफ्त बाहर तौर अपने अंजाम को पहुँचने होते हैं। जब वो फायरिंग का तबादला रुकता है तो पुलिस देखती है कि ये जो जाहिद है, जो रेपिस्ट जी। ये शदीद ज़ख्मी है, इसको तिब्बी इमदाद के लिए हॉस्पिटल लेके जाते हैं, लेकिन ये दम तोड़ देता है। अब आइंदा इसमें एक मेन कल्प्रेट, मैं उसको मेन इसलिए कहता हूँ कि ये सारे का सारा कारनामा जो हुआ है, ये जो हरामकारी हुई है, ये जो जश्न नमरूद हुआ है, इसका मास्टरमाइंड इमरान है। इमरान अभी तक एट लार्ज है। पुलिस की टीमें हुसैन हैदर डीएसपी साहब की ज़ेर निगरानी उसकी गिरफ्तारी की कोशिश कर रही हैं, और अब जो ये गिरफ्तारी का अमल है, ये कोई खुफिया नहीं किया जा रहा, ये एलानिया तौर पे पूरा शोरो गौगा करके, पूरा एक ऐलान करके, और इलाका में इसकी पूरी क्या उसको कहते हैं, तशहीर करने के बाद जो है वो पुलिस कोशिश कर रही है। और अब पुलिस खामोश कोशिश नहीं कर रही, पुलिस अब कोशिश कर रही है जैसे खेतों पे हमला करने वाले खंजीर को मारा जाता है तो वो उसकी
اس کھیت اجاڑنے والے، اس انسانیت پہ حملہ آور ہونے والے حرام کار عمران کو تلاش کرنے کے لیے خنزیر کی طرز پہ آپریشن کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی وہ عمران بھی بہت جلد اپنے انجام کو پہنچے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے سفاک جو گھٹیا لوگ ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے شاید لغت میں الفاظ موجود نہ ہوں جو ان لوگوں کے لیے استعمال کیے جانے چاہیے، وہ انشاءاللہ رب العزت کی حکم سے اپنے منطقی انجام کو پہنچیں گے، کیفر کردار کو پہنچیں گے۔ انشاءاللہ۔ سر یہ بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے لوگ جو حرام کاریاں کرتے ہیں ان کے لیے کوئی الگ سے سزا مقرر کرنی چاہیے، کوئی عبرتناک سزا، کہ اگر کوئی دوبارہ اس طرح کی حرام کاری کرنے کا سوچے تو 1000 دفعہ اس کو پہلے سوچنا پڑے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ اس نوعیت کے ملزمان کو، اس نوعیت کے مجرمان کو سر عام بروز جمعہ بعد از نماز جمعہ ایک کھلے میدان میں ٹل ڈیتھ سنگسار کیا جانا چاہیے، اور اس میں کوئی امر مانے نہیں ہے کہ جب تک یہ سفاک لوگ سنگساری جیسی بھیانک سزا نہیں پائیں گے، یہ ان کی عقل ٹھکانے نہیں آئے گی۔ اور اس سے بڑھ کے اس وقت سی سی ڈی کی ذمہ داری ہے کہ وہ معاشرے سے منشیات جیسے ناسور کو ختم کریں، آئس جیسی لعنت کو جڑ سے ختم کریں، کیونکہ آئس کی لعنت کا شکار ہونے والے بہو، بہن، بیٹی، ماں کی جو عظمت ہے، ان کی جو تکریم ہے، ان کی جو عزت ہے، اس کو یکسر بھلا دیتے ہیں۔ اور کوئی بعید نہیں کہ اس نوعیت کے مجرمان جو آئس کا نشہ کرتے ہیں وہ اپنی بہو، بہن، بیٹی، ماں پہ بھی ہاتھ صاف کریں۔ یعنی کہ یہ آئس کا نشہ بھی کرتے تھے؟ جی یہ آئس کا، عمران تو آئس کا آخری درجے کا نشہ ہی ہے۔ سر یہ بتائیں کہ جیسا کہ ہم نے سنا کہ جو قاری صاحب ہیں جن کی یہ خاتون ہے، انہوں نے کہا کہ معاملے کو جو ہے وہ یہی دبا دینا چاہیے، لیکن خاتون کا کوئی اور بیان تھا، سر ذرا بتائیں گے ہمارے دیکھنے والوں کو۔ خاتون بڑی بہادر بچی ہے جی، میں سلام پیش کرتا ہوں معاشرے کی اس بیٹی کو، اس قوم کی اس بہادر بیٹی کو، کہ جس نے اپنے ساتھ ہونے والے اس ظلم کو، اپنی عزت کو عوام الناس میں تشہیر سے بچانے کے لیے خاموشی اختیار نہیں کی۔ مولانا صاحب جو ہیں، جو قاری صاحب ہیں، جو اس بچی کے ہسبینڈ ہیں، وہ ایک انتہائی شریف النفس آدمی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے لوگوں کو دلیر بنانے کی ضرورت ہے، اس طرح کے لوگوں کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ جب آپ کی عزت پہ کوئی حملہ کرے تو پھر خاموشی اختیار کرنے کا مطلب ہے کہ ایسے لوگوں کو ایک طاقت عطا کر دی جائے، ایسے لوگوں کو ایک ایسی ڈگر دے دی جائے کہ وہ اس پہ لوگوں کا کے ساتھ ایسے بھیانک جو ہیں وہ حرکتیں کرتے رہیں۔ ظہیر الدین صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ناظرین، ظہیر الدین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے سی سی ڈی نے جو ہے وہ اپنی کارروائیاں کی، اور یہ جو 3 حرام کار تھے اپنے انجام کو پہنچے، لیکن سی سی ڈی کارروائیاں کر رہی ہے، اب بھی ایک شخص جو ہے وہ باقی ہے، انشاءاللہ جلد از جلد وہ بھی اپنے کیفر کردار تک پہنچ جائے گا۔ آپ کی کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کریں۔ اپنا بے حد خیال رکھیں، اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔